अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है उस्मान गनी और आप देख रहे हैं टेक टुमारो। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि हमारे इस चैनल पर जो है फॉरेक्स रिलेटेड कंटेंट होता है। तो मैं ये सोच रहा था कि हम एक नई सीरीज़ का आगाज़ करते हैं जिसमें कि मैं फॉरेक्स से रिलेटेड जो है लेक्चर्स वगैरह अपलोड करूँगा। मतलब ये लेक्चर्स उनके लिए होंगे जो कि फॉरेक्स ट्रेडिंग में बिल्कुल बिगिनर्स हैं और जिन्होंने अभी तक फॉरेक्स ट्रेडिंग सीखी नहीं है और ऐसे ही फॉरेक्स ट्रेडिंग कर रहे हैं और अपना लॉस कर रहे हैं। तो ये जो है कोर्स एक किस्म का समझ लें तो ये उनके लिए बहुत ही मुफीद होगा। और मेरे ख्याल से आप अगर बिल्कुल फ्रेश हैं और आप फॉरेक्स के बारे में ज़्यादा नहीं जानते तो ये कोर्स आपके लिए बिल्कुल परफेक्ट रहेगा फॉरेक्स ट्रेडिंग जो है सीखने के लिए। तो बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं, बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं। और तो फॉरेक्स ट्रेडिंग के बारे में आज हम जो बात जानेंगे वो है उसकी बेसिक इन्फॉर्मेशन, मतलब कि फॉरेक्स ट्रेडिंग है क्या। किसी भी कारोबार को शुरू करने के लिए उसके बारे में जान लेना ज़रूरी होता है। कुछ बातें ऐसी होती हैं जो कि ज़रूरी तौर पर जाननी चाहिए, जैसा कि वो कारोबार क्या है और उस कारोबार को कौन लोग कर रहे हैं, उस कारोबार में सरमाया यानी कि आपकी इन्वेस्टमेंट कितनी होगी और आपने उसमें आपको कितना टाइम देना पड़ेगा। और इसके अलावा जो चीज़ होती है, अगर आप ऑनलाइन जैसे कि फॉरेक्स ट्रेडिंग कर रहे हैं तो फॉरेक्स ट्रेडिंग में आपको इस चीज़ का पता होना चाहिए कि आप इसमें आपके डिपॉज़िट और विड्रॉ मेथड क्या होंगे। क्या आया कि वो डिपॉज़िट और विड्रॉ मेथड आपकी कंट्री में अवेलेबल हैं या नहीं है। तो ये सब चीज़ें जो है एक कारोबार और फॉरेक्स ट्रेडिंग करने के लिए आपको जो है लाजमी पता होनी चाहिए। तो बेसिक इंट्रोडक्शन देख लेते हैं कि फॉरेक्स ट्रेडिंग है क्या। फॉरेक्स ट्रेडिंग एक मुनाफा बख्श इंटरनेशनल कारोबार है। इस कारोबार में पूरी दुनिया से तकरीबन रोज़ाना 5.3 ट्रिलियन डॉलर्स की सरमायाकारी होती है। फॉरेक्स ट्रेडिंग दुनिया की सबसे बड़ी और मुनाफा बख्श कारोबारी मार्केट है। ये इंतहाई सादा और आसान कारोबार है, इसलिए बाकी कारोबार की तरह किसी बड़े सेटअप या ऑफिस की भी ज़रूरत नहीं है और ना ही इसके लिए आप बहुत ज़्यादा पैसा या इन्वेस्टमेंट कह सकते हैं आप, और ना ही आपके वक्त की ज़्यादा ज़रूरत होती है इसमें। आप थोड़ी सी रकम से घर बैठे इस कारोबार को शुरू कर सकते हैं। इसके लिए सिर्फ आपके पास कंप्यूटर और इंटरनेट होना चाहिए। अगर कंप्यूटर नहीं है तो मोबाइल का होना चाहिए, क्योंकि आजकल जो है पहले होता था कि फॉरेक्स के जो सॉफ्टवेयर्स होते थे वो सिर्फ कंप्यूटर्स पर ही अवेलेबल होते थे। लेकिन आजकल जो फॉरेक्स के सॉफ्टवेयर है वो एप्लीकेशंस की सूरत में जो है आपको प्ले स्टोर से बड़ी आसानी से मिल जाते हैं और आप जो है उनको मोबाइल पर भी आसानी से इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पास एक अच्छा मोबाइल होना चाहिए जो कि थोड़ा अच्छी क्वालिटी का हो तो ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि सॉफ्टवेयर ऐसे होते हैं आप जो एक एक फॉरेक्स ट्रेडिंग एक ऐसी चीज़ है कि जिसमें एक एक सेकंड का हिसाब होता है। ये हो कि आप कमांड दें 1 सेकंड और आपके कमांड जो है अगर 1 से 2 सेकंड भी लेट हो जाए तो आपको अच्छा खासा नुकसान हो सकता है इस चीज़ के लिए। तो डिवाइस आपके पास अच्छी होनी चाहिए, ये इसकी जो है बेसिक शर्त है। इसके लिए वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, क्योंकि ये एक इंटरनेशनल कारोबार है और फॉरेक्स मार्केट तकरीबन सारा दिन हफ्ते में 5 दिन साल भर खुली रहती है। आप जब दिल चाहे इसमें ट्रेडिंग कर सकते हैं। फॉरेक्स मार्केट जो है हर वक्त ऑनलाइन रहती है। आप ऑनलाइन हो या ना हो, आपका कंप्यूटर चल रहा हो या ना चल रहा हो, फॉरेक्स एक्सचेंज सर्विस और सर्वर और फॉरेक्स ब्रोकर हमेशा ऑनलाइन रहता है। मिसाल के तौर पर आप अंदाज़ा लगाते हैं कि डॉलर के रेट की किसी करेंसी के मुकाबले में अभी मज़ीद नीचे जाएंगे और फिर ऊपर आएंगे, और आप चाहते हैं कि इसको मज़ीद नीचे वाले कम रेट पर ख़रीदा जाए ताकि ज़्यादा मुनाफा हो। लेकिन जब रेट नीचे आएंगे उस वक़्त आप मसरूफ़ होंगे या कोई और वजह हो सकती है जिसकी वजह से आप डॉलर्स को कम रेट पर नहीं ख़रीद सकते। तो इस सूरत में जो है फॉरेक्स मार्केट की सबसे बड़ी खूबसूरती यही है कि आप अपना ऑर्डर बुक कर देंगे नीचे वाले रेट पर ख़रीदने का। जो ही डॉलर उस रेट पर जाएगा
آپ کی ٹریڈ ہو جائے گی، یعنی کہ آپ ڈالرز کو کم ریٹ پر خرید لیں گے، چاہے اس کے لیے آپ کا کمپیوٹر بند ہو، آپ موبائل پہ ٹریڈنگ کر رہے ہوں یا نہ کر رہے ہوں، اس کی ضرورت آپ کو نہیں پڑے گی۔ اس کو آپ یہ سمجھ لیں، یہ ایک پری ٹریڈ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، کہ آپ جو ہے آپ پیشن گوئی کرتے ہیں کہ ڈالر کا ریٹ کم ہوگا، اور جس مطلب آپ پوائنٹ پہ یہ آپ کو لگتا ہے کہ ڈالر کا ریٹ جائے گا، تو آپ اس کو سیل یا بائی لگا سکتے ہیں۔ جیسے ہی وہ اس ڈالر کا ریٹ جو ہے اس پوائنٹ کو ٹچ کرے گا، تو آپ کی ٹریڈنگ جو ہے وہ شروع ہو جائے گی۔ اس کے بعد جو سوال آتا ہے، یہ کون سا یا کس طرح کا کاروبار ہے، اور اس میں آپ کو جو ہے کرنا کیا پڑے گا؟ تو دوستو، آپ نے منی ایکسچینجنگ کاروبار کے بارے میں تو سنا ہی ہوگا۔ یہ کاروبار جو ہے آج کل بہت زیادہ عام ہو چکا ہے، اور اس کے بغیر گزارا بھی بہت مشکل ہے۔ جو بھی دوسرے ملک سے سیاح ہمارے ملک آتے ہیں، تو وہ اپنے ملک کی کرنسی جو ہے وہ ساتھ لاتے ہیں۔ اب اگر انہوں نے یہاں پہ ہمارے ہاں کوئی خرید و فروخت کرنی ہے، لین دین کرنی ہے، تو ان کو جو ہے ہماری کرنسی ضرور چاہیے ہوگی خرید و فروخت کرنے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے، اگر کوئی آدمی کسی اور کنٹری سے آتا ہے، فار ایگزامپل انڈیا سے آتا ہے یا بنگلہ دیش سے آتا ہے یا کسی بھی کنٹری سے آتا ہے، تو یہاں کی جو لوکل پاپولیشن ہے، ان کو اس کرنسی سے کوئی زیادہ واقفیت نہیں ہوگی۔ ان کو یہ بھی پتہ نہیں چلے گا کہ وہ کرنسی اصل ہے یا ڈپلیکیٹ ہے۔ تو اس صورت میں آپ کو جو ہے، یا کوئی بھی جو ہمارے ملک میں آئے گا، اس کو اس چیز کی ضرورت پڑے گی کہ وہ اپنی کرنسی کو جو ہے ہمارے ملک کی کرنسی کے ساتھ تبدیل کروائے۔ تو یہ جو پروسیس ہوتا ہے، اس کو منی ایکسچینجنگ کہتے ہیں، اور یہی کاروبار جو ہے آج کل بہت عام ہو چکا ہے۔ ہر گلی کوچے میں تقریباً یہ سمجھ لیں یہ کاروبار چل رہا ہے۔ تو اس خرید و فروخت میں منی چینجرز کو جو بچت ہوگی، وہ اس کا منافع کہلائے گی، اور اس طرح دن میں کئی گاہک اس کے پاس آئیں گے کرنسی تبدیل کرانے کے لیے۔ یوں تھوڑا تھوڑا کر کے اس کو بہت سا منافع ہو جائے گا۔ منی چینجر جس ریٹ پر ڈالر گاہک سے خریدے گا، اس سے زیادہ پھر دوسرے گاہک کو فروخت کرے گا۔ مطلب کوئی وزٹر ہماری کنٹری میں آیا ہے، اس نے یوں سمجھ لے ڈالرز جو ہے منی ایکسچینجر سے ایکسچینج کروائے ہیں، تو جیسے کہ آج کل ہمارے یہاں ڈالر کا ریٹ جو ہے 178 چل رہا ہے، تو وہ جب اسے ڈالر خریدے گا، تو وہ 170، 60، 65 اس ریٹ پہ خریدے گا، اور جب وہی ڈالر وہ کسی کو فروخت کرے گا، تو وہ ڈالر جو ہے اس کو 185، 190 اس طرح کے ریٹ میں جو ہے وہ فروخت کرے گا۔ تو یہ جو ہوتا ہے، یہ منی ایکسچینجنگ کاروبار اسی چیز کا نام ہے۔ قیمت کا یہ جو فرق ہوتا ہے، اس کو فوریکس مارکیٹ میں سپریٹ کہتے ہیں، اور یہی سپریٹ جو ہے بروکر کا منافع بھی ہوتا ہے۔ فوریکس ٹریڈنگ بھی اسی طرح کا ایک کاروبار ہے، جس میں آپ کرنسی کا کاروبار کرتے ہیں، ایک کرنسی کو خریدتے ہیں تو دوسری کو فروخت کر دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر ہمیں کسی طرح سے یہ اندازہ ہو جائے کہ ڈالر کی قیمت روپے کے مقابلے میں کچھ دنوں بعد بڑھ جائے گی، تو ہم ڈالرز کو خرید کر اپنے پاس رکھ لیں گے، اور جب اس کی قیمت بڑھ جائے گی تو اس کو بیچ کر جو ہے منافع کما لیں گے۔ تو یہی ہے فوریکس ٹریڈنگ کا بیسک انٹروڈکشن۔ امید ہے کہ آپ کو یہ سمجھ آ چکا ہوگا کہ فوریکس ٹریڈنگ ہے کیا، اور اس میں جو ہے کس طرح کا کاروبار ہوتا ہے۔ تو آج کے لیکچر کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اگلے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔